अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देखें प्रोग्राम सेंटर स्टेज। मैं हूं मोहम्मद जुनैद हलीम। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट के 7 रुकनी लार्जर बेंच ने आज फौजी अदालतों में सिविलियन के ट्रायल के खिलाफ दायर दरखास्तों पर समाअत की। इंतहाई अहम ये समाअत थी। गुज़िश्ता रोज़ जो हैपनिंग हुई वो भी आपके सामने रखते हैं। गुज़िश्ता रोज़ नाज़रीन जस्टिस काजी फाइज ईसा और जस्टिस सरदार तारिक मसूद के एतराज़ के बाद 9 रुकनी जो लार्जर बेंच था वो टूट गया। आज चीफ जस्टिस उमर बंदियाल की सरबराही में नया बनने वाला 7 रुकनी बेंच जो कि बैठा था उसने इस केस की समाअत की और समाअत के मौके पर चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर बंदियाल ने रिमार्क्स दिए। बहुत ही अहम रिमार्क्स थे। उन्होंने कहा कि अगर कोई सिविलियन किसी फौजी को बगावत पर उकसाता है तो उसका ट्रायल फौजी अदालत में हो सकता है। ये कहना कि सिविलियन का कभी फौजी अदालतों में ट्रायल नहीं हो सकता, ये दुरुस्त नहीं होगा। जबकि फौज इंसदादी दहशतगर्दी की अदालत में सिविलियंस की हवालगी की दरखास्त दायर कर सकती है। इसके साथ साथ चीफ जस्टिस का यह भी कहना था कि देखना होगा कि सिविलियंस को फौजी अदालतों के दायरे इख्तियार में लाने का तरीक़ाकार क्या अपनाया गया है। साथ में यह भी देखना होगा कि इंसदादी दहशतगर्दी अदालत के जज ने किस बुनियाद पर यह मुकदमात फौजी अदालतों में मुंतकिल किए हैं। बादअज़ां चीफ जस्टिस ने केस की मजीद समाअत पीर तक मुलतवी कर दी है और इस केस के हवाले से हुकूमती रहनुमाओं ने भी बहुत से सवालात और तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया है। वज़ीर आज़म के मोमिन ख़ुसूसी अता तारर ने कहा है कि मिलिट्री कोर्ट से मुतल्लिक रात को दरखास्त आई और सुबह केस लग गया। इस केस में आखिर जल्दबाजी क्या है, इसे रोज़ क्यों सुना जा रहा है, ये सवाल उनकी तरफ से उठाया जा रहा है। और साथ में कौमी असम्बली में खिताब करते हुए वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने भी बहुत सी बातें कहीं। कहा कि फैसले अगर इंसाफ पर होते नजर ना आए तो उन फैसलों की कोई वक़्त नहीं होती और मुझे डर है कि कहीं 9 मई के मुकदमात का फैसला भी 14 मई को पंजाब में इंतखाबात के फैसले जैसा ना हो जाए। बेंच में चीफ जस्टिस के बाद नामजद चीफ जस्टिस ने कहा है कि इस अदालत को वो नहीं मानते। क्या कहना था राना सनाउल्लाह साहब का, वो भी सुनिए। कल जब 9 मेंबर्स का बेंच बैठा उसमें 2 सीनियर मेंबर्स ने जो है वो एतराज़ किया। चीफ जस्टिस साहब के बाद जो सीनियर तरीन जज जो कि नामजद चीफ जस्टिस हैं उन्होंने जो है वो ये कहा मैं इस अदालत को नहीं मानता। उसके बाद चाहिए तो ये था इसके ऊपर कोई फैसला किया जाता, लेकिन ठीक 31 मिनट बाद जो है उन 2 को माइनस करके 7 रुकनी बेंच बना के समाअत शुरू कर दी गई। क्या जल्दी है, क्या तेजी है, इसमें जिस किस्म के रवैये जो है वो अपनाए जा रहे हैं इनका एंड रिजल्ट जो है वो कोई दुरुस्त नहीं है। क्या मुल्क में बाकी केसेस खत्म हो गए हैं कि 9 मई के मुल्जिमान के हवाले से मिलिट्री कोर्ट का आपने ये केस लगा दिया? इसमें इतनी उजलत वाली क्या बात थी? डे टू डे इसका समाज चल रही है, तेजी इतनी है कि इसके अलावा और मुल्क में कोई कौमी अहमियत का केस ही और कोई नहीं है। हुकूमती नुमाइंदों की गुफ्तगू आपने सुनी है। दूसरी जानिब पंजाब हुकूमत ने 9 मई के वाक़यात में मुलव्वस ज़ेर हिरासत मुल्ज़िमान का डाटा सुप्रीम कोर्ट में जमा करा दिया है। एडवोकेट जनरल पंजाब ने सुप्रीम कोर्ट में रिपोर्ट जमा करवा दी है और हुकूमत अदलिया के हवाले से अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार और तनकीद आखिर क्यों कर रही है? क्या हुकूमत अदलिया पर दबाव बढ़ाने की कोशिश कर रही है? ये अहम सवाल है। इस मामले पर प्रोग्राम में बात है। एक और अहम मामला भी है नाज़रीन, और वो ये है कि मुल्क में बिजली का शॉर्टफॉल बढ़ने से मुख्तलिफ इलाकों में 8 से 10 घंटे की लोड शेडिंग की जा रही है, जिससे शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना है। शदीद गर्मी के साथ साथ ये भी सवाल है कि क्या इसी तरह से लोड शेडिंग में भी इजाफा होता जाएगा। साथ में एनडीएमए ने भी गर्मी की शिद्दत में इजाफे के पेश नज़र अलर्ट जारी कर दिया है। कौमी असम्बली के डिप्टी स्पीकर जाहिद इकरम दुरानी ने कहा है कि तमाम बिजली फराहम करने वाली कंपनियों को हिदायत की है कि गैर एलानिया लोड शेडिंग बंद की जाए। क्या यह मुमकिन हो पाएगा? क्योंकि पिछली बार जब नून लीग हुकूमत में थी तो वो इस बात का क्रेडिट लेती थी कि हमने मुल्क में दोबारा से उजाले किए हैं, अंधेरों का खात्मा किया है, तवानाई बहरान पर काबू पाया है। तो क्या इस बार हुकूमत तवानाई पर काबू पा लेगी या गर्मी की शिद्दत में इजाफे के साथ साथ इसी तरह से लोड शेडिंग में भी इजाफा होता जाएगा? इस मामले को भी प्रोग्राम में ज़ेर बहस लाया जाएगा। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के ताल्लुकात का भी नाज़रीन जो मामला है वो वक्त के साथ साथ हाईलाइट हो रहा है, क्योंकि जो सर्द जंग है वो बढ़ती जा रही है और इस बात का खदशा है कि कहीं इंतखाबात के करीब ये जो सर्द जंग है ये कहीं बाकायदा अमली तौर पर तलखियों में ना तब्दील हो जाए। सो पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन आसिफ अली जरदारी ने आज एप्टमा इजलास में खिताब किया। उन्होंने कहा कि मिसाक जमहूरियत पर बात और दस्तखत करने के लिए तैयार हूँ, मुझे किसी ने धोखा नहीं
नहीं दिया और मैं भी नून लीग को धोखा नहीं दूंगा। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के माबैन मामलात क्या रुख इख्तियार करेंगे? क्या पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के माबैन दूरियां पैदा होंगी या फिर मामलात मजीद उलझने से पहले संभाल लिए जाएंगे? इस पर भी आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। इत्तेहादी हुकूमत मुल्क को दरपेश चैलेंजेस का मुकाबला कर पाएगी या नहीं, ये भी इंतहाई अहम मामला है। इसी तमाम मौज़ूआत पर आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। हमारे साथ आज पैनल में जो मेहमान होंगे उनका तारुफ आपसे करवा देते हैं। अली गौहर बलोच साहब मुस्लिम लीग नून की नुमाइंदगी करेंगे। बैरिस्टर अली गौहर खान साहब होंगे हमारे साथ, माहिर कानूनी मामलात पर उनकी राय जानेंगे। और नदीम असगर कायरा साहब पीपल्स पार्टी की नुमाइंदगी करेंगे। तमाम सवालात आप तमाम मेहमानों के सामने रखेंगे। एक ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। बैरिस्टर अली गौहर साहब, सबसे पहले आपसे आगाज़ करते हैं। इससे पहले कि हुकूमती तहफ़्फ़ुज़ात पे बात की जाए सिविलियन के मिलिट्री ट्रायल के बारे में, जो रिमार्क सामने आए मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान के, इस पे बताइएगा कि कितने वैलिड ये सवालात हैं कि तरीक़ेकार देखना होगा, कानून देखना होगा कि किस कानून के तहत, किस तरीक़ेकार के तहत सिविलियंस को फ़ौजी अदालतों में ट्रायल के लिए भेजा गया है। क्या इसके जवाब मिल पाएंगे और ये सवाल कितना वैलिड है? देखिए, इन जवाब का तो वैलिड होना बड़ा ज़रूरी है और जवाब इंशाअल्लाह ताला मिल पाएंगे। सुप्रीम कोर्ट इस मैटर को इस वक्त बहुत सीरियसली ले रही है और सारे जो सियासी तहफ़्फ़ुज़ात है लोगों के, उससे बिल्कुल क़तई नज़र, क्योंकि ये एक आईनी और क़ानूनी सवाल है। और वो आईनी क़ानूनी सवाल यही है कि पहले से भी ये चलता आ रहा है कि क्या सिविलियन का ट्रायल बिफोर द मिलिट्री कोर्ट हो सकता है कि नहीं, क्योंकि मिलिट्री कोर्ट्स में जो ट्रायल होता है वो उन लोगों का होता है जिन पे इतलाक़ होता है उस कानून का, और वो वही लोग होते हैं जो इन यूनिफॉर्म होते हैं। उसके अलावा अगर सिविलियन का है तो समटाइम ऐसा हो जाता है, अगर आपने सीक्रेट डिस्क्लोज़ किया है, आपने आर्मी पे डायरेक्टली अटैक किया, उनके सर्टन ऐसे केसेस है जिसके ऑन एंड ऑफ ट्रायल होते रहते हैं, क्योंकि 4 किस्म के कोर्ट मार्शल चल रहे होते हैं। उसमें पहले बोर्ड ऑफ इंक्वायरी होता है, फिर उसके बाद समरी ऑफ एविडेंस रिकॉर्ड किया जाता है और उसके बाद वो बंदे को चार्ज करते हैं। या जिस तरह पेंडिंग केसेस होते हैं उसमें अगर FIR हुआ हो तो कमांडिंग ऑफिसर की तरफ से एक दरख्वास्त कोर्ट में आ जाती है और अपना एविडेंस कोर्ट के सामने रख के उस कोर्ट से कस्टडी मांगी जाती है। ये तो एक सवाल है, एक तरीक़ाकार है जो आर्मी में राइज है। लेकिन सवाल इस वक्त जो सुप्रीम कोर्ट के सामने है वो ये है कि 9 और 10 मई की जो वक़ूआ है और उसमें जितने FIR रजिस्टर हुए उसमें जो ऑफेंसेस का जिक्र हुआ है ऑलरेडी, और उसमें जो एविडेंस रिकॉर्ड पर मौजूद है, और उसमें जो ख़वातीन और जो लोग ज़्यादातर यंगस्टर है, उन लोगों ने अगर प्रोटेस्ट करते हुए कुछ नुकसान पहुंचाया है, क्या ऐसे केसेस भी मिलिट्री कोर्ट्स में होने चाहिए या नहीं? इस पे इंशाअल्लाह ताला सुप्रीम कोर्ट इत्मीनान के साथ ये फैसला मेरे तो ख्याल है दे देगी कि ऐसे ट्रायल आइन की खिलाफ वर्जी होगी, क्योंकि आइन का के मुताबिक आपका ट्रायल ओपन होना चाहिए, आपके पास राइट ऑफ साइलेंस होना चाहिए, आपके पास इंडिपेंडेंट ट्राइब्यूनल होने चाहिए, आपको जो है जो ट्राइब्यूनल आपको मिले। इसलिए इन पिटीशन में ये सवाल उठाया गया है कि इन लोगों का अरेस्ट करना, उनका कस्टडी लेना, उनको इंक्वायर करना, उनमें इन्वेस्टिगेशन करना मिलिट्री का और मिलिट्री कोर्ट्स में उसका ट्रायल कराना अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। तो पहला जो सुप्रीम कोर्ट क्वेश्चंस पुट कर रही हैं वो सिर्फ आंसर लेने के लिए कर रही है, ताकि सुप्रीम कोर्ट को उम्मीद है कि कुछ इसके नताइज निकल भी पाएंगे और जवाबात मिल भी पाएंगे। ठीक है अली गौहर साहब, ये एक तो हुकूमत की तरफ से ये कहा जा रहा है कि जी इतनी उजलत किस बात की है, रोजाना की बुनियादों पर हेयरिंग हो रही है, लेकिन हुकूमत को इस बात पे एतराज़ क्यों है? अगर किसी सिविलियन का ट्रायल होता है फौजी अदालत में और खिलाफ कानून उसको सजा मिल जाती है, तो इससे बेहतर नहीं है कि कोई इसका हल निकल आए? और अदालत के अंदर एक चीज ज़ेर समात है, उस पर आप लोग प्रेशराइज उसे करने की कोशिश क्यों कर रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, बात यह है कि जाहिर है कानूनी निकात के बारे में तो बैरिस्टर साहब जाहिर है कि वो ज़्यादा बेहतर समझते हैं, लेकिन चूँकि ये वकील भी हैं और एक ख़ास पार्टी की मतलब है कि क्लाइंट जो हैं इनके, उनकी ये वकालत भी है इनके पास, तो जाहिर है कि इनकी राय को मैं किसी हद तक तो कहूँगा कि वो मादरत के साथ किसी हद तक बायस्ड भी है, कानूनी राय भी। लेकिन साथ ही साथ मैं ये गुजारिश करूँगा कि हम कुछ चीज़ों को मिक्सअप कर रहे हैं। असल चीज़ ये है कि हमने तो डे 1 से हमारा ये मौक़िफ़ है कि जो PTI है ये एक इंतशार पसंद पार्टी है, ये एक पॉलिटिकल पार्टी नहीं है। ये उन लोगों का जत्था है जो लोग पाकिस्तान में इंतशार फैलाते हैं, जो लोग पाकिस्तान में दहशतगर्दी करते हैं, जो लोग पाकिस्तान में शर अंगेज़ी और फितना अंगेज़ी करते हैं।
اور اس کے لیے آپ نے دیکھا کہ یہ تو آج پھر وہ ایک لاسٹ ایپیسوڈ تھی نا جو پورے پاکستان نے دیکھی ہے. پہلے ہماری باتوں سے کافی لوگ اتفاق نہیں کرتے تھے، لیکن جب اب انہوں نے اپنا اصل چہرہ کھل کے دکھایا ہے تو اب تو پاکستان کے بہت سارے صحافی، بہت سارے سیاستدان، بلکہ اس جماعت میں کچھ ایسے لوگ بھی تھے کہ جو ظاہر ہے جن کو بالکل یہ تسلیم نہیں کرتے تھے، لیکن اب تو آپ وہ میڈیا پر بھی آ کر علی گور صاحب یہ پہلی بار تو ملٹری کورٹس میں ٹرائل نہیں ہو رہے. پچھلی جب آپ اپوزیشن میں تھے، تحریک انصاف کی حکومت تھی، اس وقت بھی 20 سے زائد لوگوں کو سزائیں بھی ہوئی ہیں، ان کے ٹرائل بھی چلے. تو یہ معاملہ پہلے اس وقت کیوں نہیں اجاگر کیا گیا؟ اور اگر اب یہ اجاگر بھی کیا گیا ہے تو اس کو چلنے دیجئے، پھر میرٹ کے اوپر فیصلہ آنے دیجئے. دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر کوئی جو دہشت گردی کے جن کے ٹرائل فوجی عدالتوں میں ہوئے تھے، وہ مطلب کون لوگ تھے؟ انہوں نے کیا کیا تھا؟ انہوں نے پاکستان کی وہ قانون اور آئین کو نہیں مانتے تھے، وہ پاکستان کے املاک کے اوپر حملے کرتے تھے. یہی دہشت گردی کی ڈیفینیشن ہے. مجھے یہ بتائیں کہ جن لوگوں نے کور کمانڈر ہاؤس کو جلایا ہو، جن لوگوں نے رینجرز کی چوکیاں جلائی ہوں، جن لوگوں نے شہداء کے مجسمے توڑے ہوں، جن لوگوں نے پاکستان کے موٹر ویز جلائے ہوں، کیا وہ سیاسی پارٹی ہے یا دہشت گرد پارٹی ہے؟ ہاں، بائی اینڈ لارج میں یہ نہیں کہتا کہ تمام اس پارٹی سے جو لوگ اس میں شامل ہیں یا جو اس کے فالورز ہیں، کچھ اچھے لوگ بھی ہوں گے، لیکن ان کے اوپر بھی اس جتھے کا مخصوص چہرہ جو ہے وہ عیاں ہو گیا ہے. لہذا جس طرح سے ہم ان دہشت گردوں کے ساتھ کوئی نرم رویہ اختیار نہیں کرنا چاہتے، ظاہر ہے عدلیہ میں تھریٹس بھی ہیں، اور خاص طور پر یہ جو فوجی عدالتوں میں ٹرائل والا معاملہ ہے، اس معاملے پر تو میں یقین کریں کہ میں چیئرمین پی ٹی آئی کے موقف کی تائید کروں گا. جب وہ سلیکٹڈ وزیر اعظم تھے تو انہوں نے خود کہا تھا کہ جناب یہ جو ٹرائل ہیں جو پاکستان میں انتشار پھیلاتے ہیں لوگ، یہ کرتے ہیں. آپ ان کی وہ سنائیں نا اپنے پروگرام میں. چلیں اچھی بات ہے، آپ ان کے موقف کی تائید کرتے ہیں، اور کہ ان کے فوجی ٹرائل ہونے چاہیے کہ آپ کو زیادہ انتظار نہیں کرنا پڑے گا. ہو سکتا ہے منگل تک ہی کوئی نہ کوئی اس کا فیصلہ سامنے آ جائے اور صورتحال واضح ہو جائے. قاہر صاحب، پیپلز پارٹی کا سٹانس کیا ہے؟ سب سے پہلے تو یہ بتائیے، کیا پیپلز پارٹی اس حق میں ہے کہ سیویلینز کا ٹرائل ملٹری کورٹس میں ہونا چاہیے؟ دیکھیں، پہلی بات یہ ہے کہ آج سے 50 سال پہلے جب پاکستان پیپلز پارٹی مارشل لاء لگا ضیاء الحق کا، اور اس میں پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکنوں نے جمہوریت کے لیے آواز اٹھائی تھی، اور جمہوریت کی آواز اٹھاتے ہوئے انہیں کوڑے بھی پڑے، پھانسیاں بھی لگے، ان کے اوپر تشدد بھی ہوا. ہماری جو عورتیں تھیں کارکن، ان کے ساتھ بھی تشدد کیا گیا. لیکن اس کے باوجود ہماری جماعت نے کسی ادارے کے اوپر جو اس کے اوپر سب سے زیادہ نقصان پیپلز پارٹی کا ہو رہا تھا، اس وقت بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے کسی کارکن نے کسی ادارے کے اوپر حملہ کرنے کا نہیں کیا. ہمارے قائد محترم ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو شہید کیا گیا، اس کے باوجود لوگوں نے اپنے جسموں کے اوپر تیل چھڑک کر یہ بات قابل تعریف ہے، قابل ستائش ہے یہ بات کہ قانون کو ہاتھ میں نہیں لیا، اپنے اداروں پہ حملہ آور نہیں ہوئے. میری آپ بات سنیں. ابھی آج اگر ایک سیاسی جماعت کی ایک ماحول ہے، اس کے لیے کردار ادا کرنا چاہیے، سیاسی موقف لے کر چلے، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے دیکھیں نا، اس سے پہلے بھی قومی اسمبلی میں ہماری جماعت نے اس وقت بھی مخالفت کی تھی. جب ہم نے کہا تھا کہ ملٹری کورٹس نہیں بننی چاہیے، وہ اس وقت کی تھی جب پہلے تھا، لیکن اس وقت پاکستان کو ضرورت تھی. پاکستان کی ضرورت کے مطابق، جیسے گوہر بلوچ صاحب نے کہا کہ جو لوگ چوکیوں پر حملے کر رہے تھے، جو ہمارے اداروں کے اوپر حملے کر رہے تھے، ہمارے جوانوں کو شہید کر رہے تھے، مسجدوں میں دھماکے کر رہے تھے، تو کیا وہ دہشت گرد تھے؟ آج کیا ان میں اور اس جماعت کے جو کارکنوں نے حملے کیے ہیں ان میں کوئی فرق ہے؟ اگر فرق نہیں ہے تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ ان کا ٹرائل ہونا چاہیے. اگر ان میں فرق ہے، اگر انہوں نے پروٹیسٹ دروازوں کے اوپر جا کر پروٹیسٹ کیا ہے، پھر تو کہہ سکتے ہیں ہم کہ ان کو دوسروں کے، اور ہاں اگر عدالتوں میں ان کے کیس گئے ہیں تو پھر پیپلز پارٹی اور دوسری سیاسی جماعتوں کا یہ حق بنتا ہے کہ ان کے جو لیڈر تھے وہ 2-2 سال تک جیلوں میں رہے، اور جو یہ جماعت ہے اس کے لوگ جب عدالتوں میں گئے انہیں ریلیف ملا 5-5 دن. آج ان کی لیڈرشپ کا
तमाम की अगर मैं निकालूं कि ये जेलों में रहे हैं तो 4 से 5 माह इनके जेलों का बनता है सिस्टम, लेकिन हमारा एक ढाई 3 साल और इस चीज की तो आप हिमायत करते हैं, ये आपने जवाब दे दिया जेलों में रहे हैं। तो कि क्या 9 मई के वाकयात के जिम्मेदारों का ट्रायल फौजी अदालतों में होना चाहिए, लेकिन जिस तरह से हुकूमत या हुकूमती नुमाइंदे प्रेशराइज कर रहे हैं, वो इस बात पे एतराज़ कर रहे हैं कि इतनी उजलत क्या है, रोज़ हेयरिंग क्यों हो रही है। राना सनाउल्लाह साहब का ये कहना कि कोई अदालती फैसला अगर खिलाफ उनकी तवक्कुआत के खिलाफ आता है या जिसको वो ठीक नहीं समझते तो उस पर अमल दरामद नहीं होगा, ये इस तरह के बयानात, इस तरह की रविश ठीक है? ये आपने किससे सवाल किया? ये आपसे ही सवाल है कायरा साहब। हाँ, अच्छा ठीक है। पहली बात यह है कि राना सनाउल्लाह साहब ने कोई गलत बात नहीं की। राना सनाउल्लाह साहब जो कह रहे हैं आप भी समझ रहे हैं कि रविश कौन सा प्रेशराइज कर सकता है अदालतों को, या इससे पहले अदालतें प्रेशराइज हुई हैं? क्या आप देखें कि जब हम कह रहे थे कि 14 मई को आप इलेक्शन कमीशन में जो ये काम इलेक्शन कमीशन का डेट देना इलेक्शन कमीशन का इख्तियार है, तो उनको अपना काम करने दें। आज अगर अपना पार्लियामेंट जो है वो कोई फैसला करती है, कोई ऑर्डिनेंस पास करती है, कोई कुछ भी पास करती है, तो उसका मैं समझता हूँ कि उसके साथ चलना चाहिए। और जो राना सनाउल्लाह साहब बात करते हैं कि आप अदलिया में जो तकसीम हुई है उसको भी बेहतर करना चाहिए, और इससे भी बेहतर मैं समझता हूँ, मुझसे भी बेहतर जो है अली गौहर बलोच साहब इसका ज़्यादा अच्छे तरीके से जवाब दे सकते हैं, क्योंकि वो हुकूमत का भी हिस्सा है और पार्लियामेंट का भी हिस्सा है। अच्छा बैरिस्टर साहब, आपके ख्याल में जिस तरह से राना साहब कह रहे हैं वज़ीर दाखिला अहम पोस्ट पर हैं और असेंबली फोरम पर उन्होंने ये बात की है कि अगर इंसाफ होता नजर ना आया तो फिर फैसलों पर अमल दरामद नहीं होगा, दुरुस्त है ये बात? नहीं, मैं समझता हूँ, मैं इसकी शदीद मजम्मत करता हूँ। राना सनाउल्लाह साहब की स्टेटमेंट की भी और अता तारड़ साहब ने भी जो स्टेटमेंट दी है उसकी बिल्कुल मजम्मत करता हूँ। देखिए, पहले सबसे बात तो यह है कि यह बेंच जब बना है, वो बेंच में 2 जज साहिबान खुद उठे और उनका इस्तिकाक है वो अगर नहीं बैठना चाहते, और उनका राय यही है, और सीनियर जजेस है आफ्टर द चीफ जस्टिस, और दोनों उठ जाते हैं, उनका तो राइट है। उसके बाद जो ही बेंच रिकन्स्टिट्यूट होकर बैठ गया तो सबसे पहले जज साहब ने ये पूछा कि इस बेंच पर किसी को इतराज़ है, तो अटॉर्नी जनरल साहब ही फेडरल गवर्नमेंट की नुमाइंदगी करते हैं और आइन के मुताबिक वो फेडरेशन के फर्स्ट काउंसिल है और उनको ही रिप्रेजेंट करते, और उन्हीं की बिहाफ से वो स्टेटमेंट फाइल करते और उन्हीं का मौक़िफ़ कोर्ट के सामने प्रेजेंट करते। आज कल ही उन्होंने कोर्ट में कहा था कि हमें इस बेंच पर कोई एतराज़ नहीं है। ये रविश अब ख़त्म होना चाहिए कि मैं कोई नहीं मानूंगा और मैं वो फैसला मानूंगा जो हमारी ख्वाहिश के मुताबिक है। इलेक्शन कमीशन का फैसला आ जाता है, इलेक्शन कमीशन का पहले भी इन्होंने नहीं माना। जब इलेक्शन कमीशन खुद इनको लेटर लिखते जा रहे थे तो क्या गवर्नर पंजाब ने उनको डेट दे दी थी? क्या गवर्नर के पीके ने कोई डेट दे दी थी? मजबूरन सुप्रीम कोर्ट जाना पड़ गया और इसलिए सुप्रीम कोर्ट को इंटरवीन करना पड़ा कि ये आईनी तकाजा है, आप डेट दे दें। उसके बाद जो डेट आ जाती उनको इम्प्लीमेंट न करना, न सिक्योरिटी देना, न पैसे देना, क्या ये अपने मरपले में से करते? क्या ये आईन और कानून का तकाजा नहीं था? उस ऑर्डर को इम्प्लीमेंट न करना और फिर उसके बाद पार्लियामान को मिसलीड करते हुए ये कहना कि ये पैसे आप रिफ्यूज़ कर लें। क्या ये सारे लोग जो इतने मौजूद है वो नहीं जाते? सप्लीमेंट्री ग्रांट क्या होते हैं? ये बार बार कहना कि मैं उस फैसले को नहीं मानूंगा, मैं पहले बेंच को नहीं मानूंगा, और स्टेटमेंट कब देना? स्टेटमेंट देना है पार्लियामान में, और ये कहते हुए कि जी मेरी जो स्टेटमेंट है ये तो मैं पार्लियामान में मैंने स्टेटमेंट दी है तो इसकी तो प्रोटेक्शन हासिल है, मेरे ऊपर कोई कार्रवाई ना करे। ये तो अच्छा, लेकिन एक चीज बैरिस्टर साहब, इससे आप इत्तेफाक करेंगे भी लगाते जो राना साहब ने ये बात कही कि जो नामजद चीफ जस्टिस हैं वो इस बेंच पे एतराज़ कर रहे हैं कि जब तक प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल का फैसला नहीं हो जाता ये बेंच, इस तरह का बेंच नहीं तश्कील दिया जाना चाहिए, और वो अब तक 2-2.5 माह से इसी वजह से किसी बेंच का हिस्सा नहीं बने। कि अगर एक चीफ जस्टिस साहब, जी बिल्कुल काजी फाइसा साहब ने एहतराज़ किया है, लेकिन काजी फाइसा साहब किसी भी बेंच में नहीं बैठ रहे एवर सिंस, और तारिक मसूद साहब जो है वो बैठ रहे हैं, केसेस कर रहे हैं, लेकिन ये भी सुप्रीम कोर्ट है और फैसला सुप्रीम कोर्ट का होता है। अगर एक जज साहब नहीं एग्री करते और बाकी प्रोसीड करना चाहते और बाकी जज साहबान बैठे हैं, उन्होंने आइन और कानून के मुताबिक उस फैसले को डिसीजन करते हुए, और एक आपको बताऊँ, जिस वक्त सुप्रीम कोर्ट के सामने वो केस आया प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर, सुप्रीम कोर्ट ने उस कानून को स्टे कर दिया। आप गवर्नमेंट से पूछें, ये नुमाइंदे दोनों बैठे, इनसे पूछे, आप अटॉर्नी जनरल साहब का मौक़िफ़ ले लें, क्या आप लोगों ने वहाँ एप्लीकेशन फाइल की कि सुप्रीम कोर्ट अपना स्टे वापस ले ले और प्रोसीड कर ले? इन्होंने तो जहमत नहीं की एप्लीकेशन की,
انہوں نے تو ایک ریکویسٹ نہیں کی سپریم کورٹ کو کہ یہ لا کو آپ کائنڈلی اس کو آرڈر کو ریکال کر لے. ان کا موقع سپریم کورٹ کے سامنے کیا آیا؟ سر ہم نے 2 قوانین پاس کر لیے، پریکٹس اینڈ پروسیجر، اینڈ رائٹ دیئر آفٹر ہم نے اس کے بعد ایک لا پاس کیا کہ سپریم کورٹ کے آرڈر اور ججمنٹ کو کیسا ریویو کیا جائے. ہم سے غلطی ہوئی ہے ان دونوں لاز میں اوورلیپ سے، ہمیں تھوڑا ٹائم دے دیں تاکہ پارلیمان سے ہم دوبارہ اس کی درستگی کر لیں. اگر حکومت کا اپنا موقف یہ ہے کہ دونوں لا میں اوورلیپ سے اور اس پہ عمل درآمد ممکن نہیں ہے اور اس میں ابھی اصلاح کی ضرورت ہے اور سپریم کورٹ اس آرڈر کو کیس کر چکی، تو پھر کس لحاظ سے آپ کہہ رہے ہیں کہ اس بینچ کا فیصلہ ہمیں قبول نہیں ہے؟ ان کو صرف مرضی کا فیصلہ چاہیے سپریم کورٹ کے مطابق. چلیں ان کو صرف مرضی کا فیصلہ قبول ہے یا واقعی میں یہ آئین و قانون کی بات کا جواب لیتے ہیں حکومت سے. ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا ناظرین. بریک کے بعد آپ کو ناظرین کہیں گے خوش آمدید. علی گور صاحب، آپ پہ الزام یہ لگ رہا ہے کہ آپ صرف اپنی مرضی کے فیصلے چاہتے ہیں، آئین اور قانون پہ عمل درآمد کا معاملہ کوئی نہیں ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ میں آپ کو 2-3 گزارشات کروں گا. ایک تو آپ نے وہ ٹرکوں والی آڈیو سنی ہوگی. ہماری ستم ظریفی یہ ہے کہ آج ہمارا جو عدلیہ ہے وہ 130ویں کے پتہ نہیں کتنے آخری نمبروں کے اوپر چل رہا ہے. جو ہمارا بین الاقوامی معیار ہے وہ کسی سے ڈھکا چھپا ہوا نہیں ہے، اور اس کی بیرسٹر صاحب بھی میری بات کی تائید کریں گے. دوسری گزارش یہ ہے کہ جو ٹرکوں والی آڈیوز آئیں وہ کیا تھیں؟ جب آپ اکثریتی فیصلے کو تسلیم نہیں کریں گے، جو کہ آپ کو پتہ ہے کہ جس میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے بھی رائے دی تھی، اور وہ 9 اراکین سے شروع ہوا تھا اور پھر وہ پتہ نہیں شرنک ہوتے ہوتے وہ 3 کے وہ ججز نے آخر میں وہ فیصلہ سنایا. جو 4-3 کا فیصلہ ہوا، 4 نے اور فیصلہ دیا، 3 نے اور فیصلہ دیا. جو اکثریت نے دیا اس فیصلے کو تسلیم نہ کیا گیا چونکہ چیف جسٹس صاحب اقلیت والے فیصلے کو سپورٹ کر رہے تھے. دوسری بات یہ ہے کہ پارلیمان کا کام ہے، کوئی پاکستان کا قانون اور آئین پارلیمان کو قانون سازی سے نہیں روک سکتا. وہ قانون جو کہ ابھی بنا ہی نہیں ہے اس کے اوپر چیف جسٹس صاحب جو ہیں وہ اسٹے آرڈر دے دیتے ہیں. جو خواجہ طارق رحیم صاحب جو مطلب ہے ان کی آڈیو سامنے آئیں، جو وہ چیف جسٹس صاحب نے دوسرے دن فیصلہ اناؤنس کرنا ہوتا تھا وہ ایک دن پہلے بتا دیتے تھے. کل 2 معزز وکلا ان کی عدالت میں گئے. مجھے یہ بتائیں کہ پہلے وہ جا کر عمران احمد نیازی صاحب کو وہ ملے ہیں دونوں، پھر اس کے بعد وہ چیف جسٹس کو ملے ہیں، پھر اس کے بعد چیف جسٹس کو ملنے کے بعد جناب وہ پھر آپ نے چیف جسٹس صاحب اور اس بینچ کے جو ہیں وہ بیانات بھی پھر وہ سن لیے، جس سے کہ آپ کو اعتراض کس چیز پہ ہے صاحب نے علی گور صاحب یہ ساری ملاقاتیں ہو رہی ہیں، آپ کو اعتراض کس چیز پہ کلیئر کٹ اعتراض اس چیز پر ہے کہ خدارہ عدلیہ کی توقیر کو جو ہے وہ روندا نہ جائے، اس طرح سے بے توقیر نہ کیا جائے سپریم کورٹ آف پاکستان کو. وہ ہمارا ایک قانونی اور آئینی ادارہ ہے، اور جس طرح سے پارلیمان کے فیصلوں کو ردی کی ٹوکری میں بندیال صاحب اٹھا کے پھینک رہے ہیں. چلیں ذرا تھوڑا سا موقع دیجیے گا، اس کا رسپانس لے لیتے ہیں ہم بیرسٹر صاحب سے. بیرسٹر صاحب میں دوبارہ آپ کی طرف آ رہا ہوں. بیرسٹر صاحب کیا یہ بہتر نہیں ہوتا یہ جو اگر ہم پارلیمان کے کام کو روکیں گے؟ مجھے یہ بتائیں جب پورے پاکستان نے کہا، میری گزارش سن لے آخر میں، جب پورے پاکستان کے تمام جو بار کونسل نے انہوں نے مشترکہ ایک ریکویسٹ کی تھی جب وہ اسمبلی یہ الیکشن کروانے تھے صوبائی اسمبلیوں کے کہ آپ فل کورٹ بینچ بنا دے. آج کسی پولیٹیکل پارٹی کو اعتراض نہ ہوتا اور ہو سکتا ہے کہ اب تک الیکشن بھی ہو چکے ہوتے، لیکن یہ بات کیوں تسلیم نہ کی گئی؟ یہی وجہ ہے کہ بائسڈ فیصلے آ رہے ہیں، سرے عام وکلا چیمبر میں جاتے ہیں اور جا کر اپنی مرضی کے بینچ بنوا کے آ جاتے ہیں، اناؤنس کرتے ہیں کہ کل یہ فیصلہ ہوگا، دوسرے دن وہ بندیال صاحب مجھے یہ سوال رکھنے دیجیے ہو جاتے ہیں. تو خدارہ پاکستان کے نظام کے اوپر رحم کیا جائے، اس رویے کو تبدیل کیا جائے. رویے کو تبدیل کرنے کی بیرسٹر صاحب بات ہو رہی ہے کہ معزز چیف جسٹس صاحب کے جانے میں اب چند ماہ باقی رہ گئے ہیں، تو کیا یہ بہتر نہیں ہوگا کہ وہ جو عدلیہ کی توقیر کا معاملہ ہے، عدلیہ کی کریڈیبلٹی کا معاملہ ہے، اس کے اوپر بھی نظر ثانی کریں، اور پریکٹس پروسیجر بل کا فیصلہ آنے کے بعد اگر اس فیصلے کو دیکھا جاتا، اس کیس کو دیکھا جاتا تو زیادہ بہتر نہ ہوتا، تنقید نہ کی جاتی؟ دیکھیں بات یہ ہے
کہ جس طرح سے وہ چیف جسٹس صاحب کی مدر ان لا کی آڈیوز آئیں سامنے، ان پر نہیں، ایک وقت وہ آئے گا. مجھے موقع دیجئے بیرسٹر صاحب، یہ سوال آپ سے آئیے. بیرسٹر صاحب ریپیٹ کریں گے سر؟ شاید ہم نے سر سوال یہ ہے جو گوہر صاحب بات کر رہے ہیں کہ عدلیہ کی توقیر کا معاملہ ہے، چیزیں کنٹروورشل ہو رہی ہیں، خاص طور پہ پچھلے کچھ عرصے میں جو بننے والے بینچز ہیں اس پہ بڑی تنقید ہو رہی ہے، تو جب ان کے جانے میں چند مہینے باقی ہیں، بہتر نہ ہوتا کہ نان کنٹروورشل رہتے ہوئے پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کا فیصلہ آ جاتا، اس کے بعد پھر اس کیس کو بھی سن لیتے؟ کہ میں نے پہلے بھی عرض کر لیا کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر جو قانون یہ لے کے آتے ہیں اس میں تو فقط اتنا ہی ذکر کیا تھا کہ چیف جسٹس اگر بینچ بنائیں گے تو اس سے پہلے 3 ممبر کمیٹی بنے گی اور اس چیف جسٹس صاحب بھی اس میں ایک ہوں گے اور وہ فیصلہ کرے گی کہ اس کو سننا ہے یا نہیں سننا، اور اس کے بعد بینچ لگایا جائے گا. چونکہ وہ قانون آئین کے مطابق سپریم کورٹ نے سسپینڈ کیا، اس پہ عمل درآمد ہو نہیں سکتا. لیکن میں نے جو عرض کیا وہ یہ کہ اگر حکومت اس بات پہ انٹرسٹ میں سر وہ دیکھیں وہ تو ڈیم لا کے مطابق وہ بنا ہے اور وہ قانون بن چکا ہے اور وہ نوٹیفائی ہو چکا ہے، پبلش ہو چکا ہے. لیکن میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ اگر حکومت اس بات پہ انٹرسٹڈ تھی کہ نہیں وہ اس کا پہلے عرض کرے تو حکومت ایک اپلیکیشن دیتی سپریم کورٹ میں کہ اس کا سٹے ویکیٹ کر لے، سپریم کورٹ میں اپلیکیشن دیتی. ان کی طرف سے موقف یہ آیا کہ ہمیں وقت دیا جائے تاکہ ہم اس میں امینڈمنٹ کر سکے. اب جو ملٹری کورٹس بن رہے ہیں اور اس میں پٹیشنیں آ رہی ہے اور باقی جو پبلک ایٹ لارج کا مسئلہ ہے اس کے لیے تو سپریم کورٹ کا پریکٹس اینڈ پروسیجر کے قانون کے فیصلے تک تو کوئی ایسا نہیں ہو سکتا کہ عوام سفر ہو جائے. اب قاضی فائیسہ صاحب خود نہیں بیٹھ رہے تو کیا باقی سارے جج صاحبان اپنے بینچز میں بیٹھ جائے اور انٹائر مشینری جو سپریم کورٹ کے جو 3rd پلر ہے وہ جا کر کے رک جائے؟ یہ تو نہیں ہو سکتا. طریقہ کار یہی ہے کہ جو قانون رائج ہے اور رول کے مطابق اور جس قانون پہ ابھی فیصلہ آنا باقی ہے کہ کیا وہ قانون ہے اور جس پہ اس کا اپنا موقف ہے کہ اس قانون میں سکم ہے، تو یہ تو ان کے ویسے ایک جواز مجھے لگ نہیں رہا. اس یہی طریقہ کار ہے کہ سپریم کورٹ فیصلہ یہ دے گی اور سپریم کورٹ کو جلد سے جلد فیصلہ دینے چاہیے. امید ہے کہ ٹیوزڈے تک اس موجودہ جو پٹیشنز ہے اس پہ فیصلہ آ جائے. جی ہاں، چیف جسٹس کا بھی ایسا ہی کہنا ہے کہ منگل تک کوئی نہ کوئی ڈائریکشن سامنے آ جائے گی. قاہرہ صاحب، یہ تمام جو بوجھ ہے اس وقت موجودہ حکومت کے اوپر، یقینی طور پہ پیپلز پارٹی کو بھی اس بوجھ کو اٹھانا ہوگا اور آنے والے انتخابات میں عوام کی طرف سے جو رد عمل آئے گا اس کا سامنا بھی کرنا ہوگا. آپ کے خیال میں اتنے سارے جو کنفرنٹریشنز کھلی ہوئی ہے، جو اتنے سارے محاذ کھلے ہوئے ہیں، جس کے اندر اب بجلی کا بحران کا جو محاذ ہے وہ سب سے زیادہ ابلتا ہوا نظر آ رہا ہے، جیسے جیسے گرمی بڑھ رہی ہے لوڈ شیڈنگ میں اضافہ ہو رہا ہے، آپ کے خیال میں ان چیزوں پہ توجہ دینا زیادہ ضروری نہیں ہے بجائے اس کے کہ اداروں سے محاذرائی بڑھائی جائے؟ پہلی بات یہ آپ کہ سوال کی طرف آنے سے پہلے میں بیرسٹر صاحب سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں کہ جب آپ تمام وکلاء ایک چیز کی ڈیمانڈ کرتے ہیں تو سارے لوگ جو ہیں ان کی ڈیمانڈ کے اوپر بات کرنا شروع کرتے ہیں کہ جی بالکل وکلاء بالکل صحیح ڈیمانڈ کر رہے ہیں. اگر وکلاء کہتے ہیں کہ فل کورٹ بن جائے تو اس میں کیا حرج ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ آج عدلیہ کو سب سے پہلے فل کورٹ بنا کر جتنے ایشو ہیں، یہ میری ایک ذاتی رائے ہے اور انتہائی احترام کے ساتھ کہوں گا کہ فل کورٹ بن جائے اور اس میں جتنے کنٹروورشل ایشوز ہیں ان کو لے کر آئیں اور 7 ہیں 8 ہیں 10 ہیں ان کے اوپر بحث کی جائے اور اس کے اوپر تمام کے تمام فل کورٹ جو ہے جتنے ججز سپریم کورٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں 17 ہیں 13 ہیں جتنے بھی ہیں وہ فیصلہ کر دیں. چلیں یہ اچھا سوال ہے، اس کا جواب ہم بیرسٹر صاحب سے لیں گے. پہلے اب میرے سوال کی طرف آ جائیے گا. ہاں، دوسرا آپ نے کہا کہ لوڈ شیڈنگ کے حوالے سے تو صرف لوڈ شیڈنگ نہیں ہے، معیشت کا مسئلہ ہے، IMF آپ کو ہاتھ نہیں پکڑا رہا اور سر پہ الیکشن کھڑے ہیں، بے شمار معاملات ہیں، مسائل ہیں. بھائی آپ بات تو کرنے دینا. جی جنید صاحب، پہلی بات یہ ہے کہ جو مہنگائی کا جو بوجھ آیا ہے IMF کے ساتھ ہمارے معاملات خراب ہوئے ہیں، اس کے اوپر آپ بات کرنے سے پہلے یہ ضرور دیکھیں کہ کیا اس کا قصور جو موجودہ گورنمنٹ 1 سال میں آئی یا 1.25 سال اسے ہوا ہے، کیا اس کا قصور اس کا ہے؟ کیا بجلی جو لوڈ شیڈنگ شروع ہوئی ہے اس سے پہلے دونوں حکومتوں نے، ہماری پاکستان پیپلز پارٹی کے دور حکومت میں بھی 5-5.5 ہزار میگا واٹ بجلی جو ہے وہ شامل کی گئی. آپ ہی تحفہ دے کے گئے تھے 18 گھنٹے لوڈ شیڈنگ کا. قاہرہ صاحب اس طرح نہ کیجئے. تو کیا پچھلی بات کریں گی تو زخم تازہ ہو جائیں گے. لوڈ شیڈنگ کا ابھی کا بتائیے. جی میں نے کہا 2013 یا اس سے پہلے کی یاد دلوائیں گے تو ہمارے زخم ہرے ہو جائیں گے. ابھی کی بات کیجئے
क्योंकि 18 घंटे की लोड शेडिंग का तोहफा आपकी हुकूमत ने दिया था। हम हरे नहीं होने चाहिए कि फिर आपको यह भी देखना पड़ेगा कि क्या 96 के बाद आपके मुल्क में कितने बिजली घर लगे थे, क्या 2008 के बाद आपके बिजली कितने मेगावाट बिजली पैदा हुई, क्या मुशर्रफ के दौर में आपके मुल्क में कितनी बिजली पैदा की गई। करप्शन के भी बहुत इल्जामात लगे थे, आपको याद फिर होगा। आपको उसके ऊपर भी आपके जख्म हरे हो जाएंगे और हमारे भी जख्म हरे हो जाएंगे कि हमारा टैक्स भी ले रहे थे और कोई भी बिजली घर नहीं बना रहे थे। और उसके बाद 8 के बाद लेकर 18 तक आप देखें कि उसके लिए बिजली के ऊपर काम हुआ और उसका रिजल्ट भी नजर आया। आपको सिंध में नजर नहीं आता थर में, आपको जो बादशाह डैम के ऊपर हमने काम किया वो नहीं नजर आता आपको। देखिए कायरा साहब, बात यह है तभी वो लोड शेडिंग खत्म हुई थी। ये नहीं हो सकता था अभी हम अगर अभी इस वक्त की बात करें, देखिए 1 साल से तो जायद होने को है, तो अभी ये जिम्मेदारी अगर आप मुसलसल पिछली हुकूमत पे डालते रहेंगे और ये कहेंगे कि जी ये सब किया धरा उनका है, तो ऐसे बात नहीं बनेगी। हुकूमत ने आपसे जवाब लेना है। उसका आप बताएं कि उसने कितने बिजली घर बनाए हैं। वो जो कहते थे कि मैंने इतने डैम्स बनाए, चलें वो उसका जवाब दे देंगे इलेक्शन में। मैं तो ये बात कर रहा हूं कि इस वक्त आपकी हुकूमत है, आप ये दावा कर गया है कि जो गलतियां इनसे हुई हैं उनको हम सुधारेंगे। IMF का बर्डन तो हमारे ऊपर आएगा ना, हम उसे फेस कर रहे हैं। सारे बर्डन आप पे आएंगे। मैं इसीलिए गुजारिश ये कर रहा हूं कि ये जो महाजराई का मामला है, अदलिया पे एतराज़ किया जा रहा है या अपनी जो तवज्जो है, एनर्जीज हैं, वो उस चीज़ पे लगाई जा रही हैं जिस पे आप लोग एतराज़ करते थे कि PTI के वुज़रा आते हैं और रोज़ प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, शिकवा जवाब शिकवा होता है। यही चीज़ अगर आप भी करेंगे तो इलेक्शन सर पे है, इसका जवाब आपको देना पड़ेगा। नहीं, हम बिल्कुल जवाब देंगे। जब अवाम में जाएंगे हम उसका जवाब देंगे, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन जब अदारे जो हैं वो सियासी अमल में मुदाखलत करेंगे तो सियासी अमल कैसे चलेगा? ठीक है, इससे पहले आप सियासी अमल कैसे चलेगा ये हुकूमत का सवाल है, लेकिन अवाम का सवाल नाज़िर है कि इन मसाइल से उनकी जान कब छूटेगी। और जैसे जैसे गर्मी बढ़ रही है, क्या लोड शेडिंग में भी इसी तरह इजाफा होगा? और दीगर जो मसाइल हैं, IMF से अभी तक कोई जवाब नहीं मिल सका। मुल्क का पहिया कैसे चलेगा, इलेक्शन किस तरह से होंगे, ये सारे सवाल अपने मेहमानों के सामने रखते हैं। एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। अजीम, वेलकम बैक। बैरिस्टर अली गोहर साहब, जो सवाल पूछा था ब्रेक से पहले कायरा साहब ने, उसका जवाब जरा दे दीजिएगा। जी बैरिस्टर साहब, आपसे सवाल किया था कायरा साहब ने कि अदलिया को चाहिए कि तमाम कंट्रोवर्शियल केसेस को सुना जाए ताकि ये तनकीद ना हो उन पे। देखिए, वो तो चीफ जस्टिस की सवाबदीदी, वो कैसा सुनना चाहते हैं, लेकिन लास्ट टाइम भी यही अर्ज हुआ था। और देखिए, उसमें मैं सिर्फ एक पॉइंट कर लूँ, जब पहले केस हो रहा था इलेक्शन से रिलेटेड, उस वक्त ये कंट्रोवर्सी गवर्नमेंट ने उठाई थी कि ये बेंच फुल कोर्ट होना चाहिए। और इनका राय सिर्फ ये नहीं थी कि फुल कोर्ट होना चाहिए, फुल कोर्ट माइनस वो जजेस जो ये नहीं चाहते थे। इनकी तरफ से कभी भी ऐसी एप्लीकेशन नहीं आई कि फुल कोर्ट भेजे, सारे जज साहबान भेजें, बैठें और हमें कोई भी इतराज़ नहीं। ये 2 किस्म के ऑप्शन लेके आते थे, फुल कोर्ट माइनस वो जजेस जो हम नहीं चाहते थे। इसलिए मैंने अर्ज किया था ये मर्जी के फैसले चाहते हैं। दूसरी बात है कि जब उस केस इस वक्त जब ये प्रोसेस सारा चल रहा था, तो आपको याद होगा इमरान खान साहब ने भी उस वक्त एक ट्वीट की और उसमें कहा हमें कोई इतराज़ नहीं अगर चीफ जस्टिस फुल कोर्ट बनाता है, जो भी डिसीजन। अब कोर्ट तो बना या नहीं बना, ऑर्डर आया, चाहे वो कम जजेस का था या ज़्यादा था, इस पे गवर्नमेंट ने अपना रिव्यू फाइल नहीं किया। वो ऑर्डर फाइनल कंक्लूसिव हो गया, अटॉर्नी जनरल साहब उसमें पेश हो गए, आज तक वो ऑर्डर इम्प्लीमेंट नहीं हुए। अगर ये ऑर्डर इम्प्लीमेंट नहीं करते, चाहे वो 3 जजेस का हो, चाहे वो 4 जजेस का हो, लेकिन ऑर्डर तो इम्प्लीमेंट करना पड़ता है। अगर आप जज को ऑर्डर को इम्प्लीमेंट नहीं करते, आपकी कानून की बालादस्ती की खातिर कुछ तो बोनाफिडे शो करे, गुड फेथ शो करे। इनकी सिर्फ और सिर्फ जब भी ये आते सुप्रीम कोर्ट में, सर फुल कोर्ट बनाए लेकिन 2 जज बीच में ना बैठे। अभी जब सर जज ले जाते हैं फिर लेके आ जाते हैं सर वो ऑडियो का भी कुछ कर ले। तो इस तरीके से तो ये अपने कोई स्टैंडिंग नहीं दिखा रहे, अपना गुड फेथ नहीं दिखा रहे। ये सिर्फ और सिर्फ कोशिश कर रहे हैं किसी तरीके से इसको प्रोलॉन्ग करें, क्योंकि ये फेस नहीं कर सकते आवाम को कि वो वोट में चले जाए और वहाँ यानी कि आपको इनकी इंटेंशन पे अच्छा और क्या बुरा। अभी आपने क्वेश्चन किया बिजली से रिलेटेड, इनको कहो जो आप अच्छे प्रोजेक्ट नहीं लेके आए, लेकिन एहसास प्रोग्राम, सेहत कार्ड, जो बाकी अच्छे प्रोग्राम PTI दौर में शुरू हुआ, उनको आपने डिसबैंड कैसे किया? पहली बात अली गौर साहब, ये जरा बैरिस्टर साहब के सवाल का, हॉस्पिटल बनाए, अगर हेल्थ की आप बात कर रहे हैं, हेल्थ कार्ड लेकर आए हैं, 1 बिल का हॉस्पिटल बनाया है,
چلیں میں علی گور صاحب کا جواب لے کر آ رہا ہوں آپ کی طرف. قاہرہ صاحب آپ ایک یونیورسٹی کا نام بتا سکتے ہیں تو پھر تو ہم مان لیں. علی گور صاحب کیا کہیں گے, اور ساتھ میں کیا کوئی گرینڈ ڈائیلاگ ہونے جا رہا ہے اس تمام چیلنجز سے نمٹنے کے لیے, کیونکہ آج زرداری صاحب نے تو کہہ دیا کہ میں وہ میثاق جمہوریت پہ دستخط کرنے کے لیے تیار ہیں, انہیں کسی نے دھوکہ نہیں دیا, وہ بھی کسی کو نہیں دیں گے. دیکھیں بات یہ ہے کہ ڈائیلاگ کی تو ہمیشہ ہم نے مطلب ہے کہ اس کی اس حق میں ہے ہماری لیڈرشپ اور ہماری پارٹی. اور آپ کو پتہ ہے کہ میثاق معیشت پر شہباز شریف صاحب نے تو اس وقت بات کی تھی جب عمران نیازی صاحب سلیکٹڈ پرائم منسٹر تھے, اور اس وقت ان کی بات کو مذاق میں اڑا دیا گیا تھا. اور دوسری بات یہ ہے کہ ابھی آپ بات کر رہے تھے اکانومی کے اوپر, اور قاہرہ صاحب کے ساتھ آپ نے سوال کیا تھا. دیکھیں عمران نیازی صاحب جاتے ہوئے کیا بات کر کے گئے تھے کہ میں بارودی سرنگیں بچھا کے جا رہا ہوں. کوئی وزیر اعظم بھی جاتے ہوئے یہ بات نہیں کر کے گیا. یہ واحد کریڈٹ نیازی صاحب کو یہ بھی دعویٰ کیا تھا کہ آپ ان سرنگوں سے بچ کے نکل جائیں گے. میری گزارش سن لیں نا, میری ڈار صاحب سے سوال کرتے ہیں, وہ غصہ کر جاتے ہیں, صحافی کے موبائل چھوڑتے ہیں. یہ ان کا رویہ دیکھ لیں, میری بات لگ رہا ہے کہ کافی وہ گھبرائے ہوئے. اس وقت جبکہ ابھی ریویو جو ہے وہ نہیں ہوا آئی ایم ایف پروگرام کا, اربوں ڈالر کے قرضے اس حکومت نے لوٹائے ہیں. ان بھیانک شرائط پر پاکستان کی تاریخ کے سب سے بڑے قرضے جو تھے وہ عمران نیازی صاحب نے لیے تھے, اور وہ سارے ہڑپ کر کے گئے. وہ تو خیر کرپشن کے ان کے قصے جو ہیں مطلب کیا مہاں کے کرپٹ تھے کہ جنہوں نے وہ خواتین کو آگے کرپشن کے لیے فرنٹ مین کے طور پر استعمال کیا. وہ ایک الگ ایشو ہے, ایک الگ بحث ہے. لیکن بات کرنے کی مقصد یہ ہے کہ نیازی صاحب جو وہ مائنز بچھا کر گئے تھے, اگر آئی ایم ایف پروگرام نہیں بھی ہوتا تو پھر بھی مطلب ہے کہ الحمدللہ یہ تو ایک پروپیگنڈا کیا جاتا تھا کہ پاکستان ڈیفالٹ ہو گیا ہے, پاکستان ڈیفالٹ ہو جائے گا. نہ الحمدللہ پاکستان ڈیفالٹ ہوا, اور نہ اللہ کے فضل و کرم سے پاکستان ڈیفالٹ ہوگا. اور ہم نے وہ اقساط جو آئی ایم ایف کی دینی تھی وہ بھی ہم نے ٹائم پہ دی, اربوں ڈالر دیے. یہ ہماری معیشت ہے. رشیا سے تیل کی باتیں کی جاتی تھی, رشیا سے سستا تیل آپ کے سامنے باتیں کرنے والے 4 سال وہ کدھر گئے, اور جنہوں نے کچھ کرنا ہوتا ہے وہ 1 سال. آخر میں قاہرہ صاحب سے جان لیتے ہیں, قاہرہ صاحب وے آؤٹ کیا ہے آخری چند سیکنڈز میں بات مکمل کیجئے گا. سستی ایل این جی اسی حکومت نے معاہدہ کیا ہے, اور پوری دنیا کا سب سے سستی ترین ایل این جی جو ہے وہ مطلب پاکستان کو پروائیڈ کی جائے گی. پاکستان کی مرضی ہے کہ وہ ایل این جی وہ خریدے یا نہ خریدے. تو اس بات یہ ہے کہ عوام کو جب تعریف کرنی چاہیے جس کو 4 سال میں بڑی بے دردی کے ساتھ تباہی کے دہانے کے اوپر پہنچایا گیا. تبھی ان سب دعووں کو حقیقت مانا جائے گا نا. قاہرہ صاحب کیا کہیں گے, وے آؤٹ کیا ہے؟ جی میں نے آپ کا سوال 20 سیکنڈ ذرا پلیز. میں جاننا چاہتا ہوں قاہرہ صاحب کہ وے آؤٹ کیا ہے, حل کیا ہے آپ کے پاس؟ کس چیز کا آپ پوچھ رہے ہیں؟ بجلی بحران کا, معاشی بحران کا, ان تمام چیلنجز کا جس کا اس وقت پاکستان کو سامنا ہے. 20 سے 25 سیکنڈ ہیں. دیکھیں پہلی بات یہ ہے کہ کسی بھی گورنمنٹ کے پاس اگر 5 سال یا 10 سال کا عرصہ نہ ہو تو وہ تمام مسائل جو ہیں وہ ایک دم ختم نہیں کر سکتی. آپ دیکھیں کہ 1 سال کے اندر یعنی کہ آپ کے خیال میں الیکشن اس وقت مسائل کا حل ہے. سب سے پہلے الیکشن چاہیے تاکہ ان تمام چیلنجز پہ قابو پایا جا سکے. ناظرین تمام مہمانوں کی تشریف کا بہت شکریہ. پروگرام دیکھنے کے لیے آپ کا بہت شکریہ. آج کے پروگرام سے اتنا ہی, اجازت دیجیے. اللہ حافظ.